अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, मॉडल अदाकारा हुमैरा असगर की पुरस्कार मौत का मामला हर गुजरते दिन के साथ इस केस में डेवलपमेंट्स मंजर आम पर आ रही हैं जो कि होशरुबा हैं, जो कि चौंका देने वाली हैं। हुमैरा कत्ल केस में एक बड़ी गिरफ्तारी हुई है। अपार्टमेंट से अहम तरीन सबूत बरामद हुए हैं। साथ ही साथ जो सफ़ेद पाउडर बरामद हुआ उसको केमिकल एग्जामिनेशन के लिए भी भेजा गया, उसकी असल हकीकत भी मंजर आम पर आई है। और एक शख्स जो हुमैरा का मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करता रहा और बाद में उसका मोबाइल फ़ोन गायब कर दिया गया। पुलिस के हाथ मज़ीद कुछ एविडेंसेस लगे हैं, सीटीडी के हाथ भी लगे हैं। आज के इस व्लॉग में आपके गोश गुजार करने वाली हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये पहले दिन से ही कहा जा रहा है कि ये कोई आम मौत नहीं थी, ये कोई सादा सा हादसा नहीं था, बल्कि ऐसे लग रहा है कि बहुत प्लानिंग के तहत जो है शातिर दिमाग किसी शख्स ने ये सारा ड्रामा जो है तबई मौत का वो रचाने की कोशिश की है। हर गुजरता दिन ये साबित करता जा रहा है कि यहाँ कुछ ना कुछ छुपाया गया है और कुछ ना कुछ दबाया गया है। पुलिस और सीटीडी को हुमैरा के फ्लैट से एक ऐसा शवाहिद मिला है जिसने सारी की सारी जो तफ्तीश है उसकी सिमत को बदल कर रख दिया है। फ्लैट से सफ़ेद पाउडर बरामद हुआ जो कि बदबू छुपाने की साजिश हो सकती है। आई एम श्योर ये खबर आप तक ऑलरेडी पहुंच चुकी होगी, लेकिन बड़ी गिरफ्तारी किसकी हुई है और बहुत सी चीज़ें आगे चलकर आपको वो भी बताऊंगी। थोड़ा सा इसका भी बैकग्राउंड दे दूं कि ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक काउंटर टेररिज्म की टीम ने एक बार फिर हुमैरा के फ्लैट को विजिट किया, जहां जाए वक़्वा के असर नौ तलाशी ली गई। लेकिन जो मंजर उनके सामने था वो उनका भी ये कहना है कि चौंका देने वाला था। फ्लैट के मुख्तलिफ कमरों में और मुख्तलिफ हिस्सों में मिट्टी के बर्तन मौजूद थे और मिट्टी के बर्तनों से सफ़ेद पाउडर जो है वो बरामद हुआ। ये पहले दिन से बात कही जा रही है कि हुमैरा की लाश की बदबू 9 माह तक ना फैलना, ये एक बहुत बड़ा इटसेल्फ एक सवाल है और पुलिस इसी को डिग आउट करने की कोशिश कर रही है। ये कोई घरेलू चीज़ नहीं है, ये कोई खुशबू नहीं है, ये कोई मैं कहती हूँ स्पाइस नहीं है, बल्कि एक खामोश सा सवाल है कि आखिर कौन था जिसने ये पाउडर रखा और हुमैरा की लाश की बदबू को छुपाने की कोशिश की। खैर, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के जो एहलकार थे इन्होंने पाउडर के सैंपल्स फ़ौरन केमिकल एग्जामिनेशन के लिए भिजवा दिए हैं और शक जाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है ये पाउडर लाश की बदबू को रोकने के लिए इस्तेमाल किया गया हो और यही बात इस केस को महज कुदरती मौत के खाने से निकालकर कत्ल की जानिब जो है वो धकेल रही है। एक और बहुत अहम डेवलपमेंट ये हुई है, हुमैरा के पेरेंट्स का, हुमैरा की फैमिली का इंटरव्यू मंजर आम पर आया था और ये कहा जा रहा था कि इन लोगों की पूरी कोशिश है कि इस केस को कमज़ोर किया जा सके। मुझे नहीं पता उनकी इन्वॉल्वमेंट है, उसके भाइयों की इन्वॉल्वमेंट है इस केस में या नहीं है, क्योंकि जब आप भाई की अलहदा से स्टोरी निकालते हैं तो उसका भी एक ब्रोकन हाउस है और उसकी भी एक अलहदा किस्म की स्टोरी जो है वो मंजर आम पर आ रही है। लेकिन अब पुलिस ने ये फैसला किया है कि बाकायदा तौर पर हुमैरा के भाइयों को भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा, क्योंकि बहुत सी चीज़ें पुलिस को ऐसी मिली हैं जिनकी कड़ियाँ हुमैरा के भाइयों तक जा रही हैं। खैर, हुमैरा का आईफोन पहले भी आपको बता चुकी हूँ, ये पहले दिन से ही गायब है और इस केस का सबसे पुरस्कार पहलू ये है कि हुमैरा का कीमती मोबाइल फ़ोन, वही आईफोन जो इस केस में एक बहुत बड़ा डिजिटल सबूत साबित हो सकता है, वो आज तक नहीं मिला। किसी ने उसको गायब किया और कोई उसको इस्तेमाल करता रहा है। सीटीडी ज़राए के मुताबिक ये फ़ोन ना सिर्फ गुम है बल्कि इसका इस्तेमाल भी जारी रहा, यहाँ तक कि जब शुबा ज़ाहिर किया जा रहा है कि मुबैना तौर पर अक्टूबर 2024 में हुमैरा की मौत हुई, उसके बाद भी इस फ़ोन का इस्तेमाल किया जाता रहा और ये सिलसिला हुमैरा की मौत के कई माह तक जारी रहा। ये फ़ोन किसके हाथ में है? क्या कोई और इसका व्हाट्सएप इस्तेमाल करता रहा? क्या इसके ज़रिए हुमैरा के ऑनलाइन होने का धोखा दिया जाता रहा कि वो ऑनलाइन है और कोई इसको मतलब उसका पीछा ना कर ले या उससे राब्ता कायम करने की कोशिश ना कर ले? ये सब कुछ जो है सीटीडी इन तमाम पहलुओं पर भी गौर कर रही है और मेरी कुछ ज़राए से बात हुई है, कुछ क्राइम रिपोर्टर से बात हुई है, वो कह रहे हैं कि अभी पुलिस या सीटीडी वाले नहीं बता रहे, लेकिन उन तक भी जो इतलात पहुंच रही हैं जो कि अनऑफिशियल हैं वो ये हैं कि हुमैरा का मोबाइल फ़ोन, आईफोन वो बरामद हो चुका है, पुलिस को सुराग मिल चुका है, लेकिन मज़ीद सबूत इकट्ठे करने के लिए इस बात को अभी
چھپایا جا رہا ہے. تو یہ اس کی کیا حقیقت ہے یہ آنے والے دن میں ہی منظر عام پر آ جائے گی. عدالتی کارروائی کی بات کریں اور قاتل ثابت کرنے کی کوششیں جو ہیں وہ تیز ہو رہی ہیں. کراچی کے ایڈیشنل سیشن عدالت میں وکیل شاہزیب سہیل کی جانب سے مقدمہ درج کروانے کی باقاعدہ درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی ہے. ان کا موقف ہے یہ قدرتی موت نہیں بلکہ باقاعدہ قتل ہے. عدالت نے پولیس کے حکم دیا ہے کہ مقتولہ کے اہل خانہ کا موقف لیا جائے. 16 اگست کا ٹائم فریم دیا گیا ہے. 16 اگست تک تفتیش کی مکمل رپورٹ پیش کی جائے گی. پولیس کا کہنا ہے اگر فرانسک شواہد مضبوط نکلے تو وہ خود قتل کا مقدمہ جو ہے وہ درج کریں گے. میک اپ آرٹسٹ کا بیان اور ایک اور سرا. حمیرہ کے قریبی میک اپ آرٹسٹ نے بھی بیان دیا ہے اور یہ ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں کہ اکتوبر کے مہینے سے حمیرہ سے رابطہ نہیں ہوا. فیبرری تک اس نے رابطہ کرنے کی کوشش کی, کوئی رسپانس نہیں تھا. موبائل پہ رنگنگ ہوتی تھی, کوئی فون اٹینڈ نہیں کرتا تھا. پھر جب اس نے سوشل میڈیا پر حمیرہ کے گمشدگی کی پوسٹ ڈالی تو حمیرہ کا جو لاسٹ سین تھا واٹس ایپ کا وہ بھی آف کر دیا گیا اور اس کی ڈی پی بھی ہٹا دی گئی. اب یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ کوئی مرنے کے بعد تو آن لائن رہ نہیں سکتا, یا کوئی مرنے کے بعد تو ڈی پی جو ہے وہ چینج کر نہیں سکتا. اور میرا نہیں خیال کہ حمیرہ کا میک اپ آرٹسٹ بھی جھوٹ بول رہا ہے. تو پولیس نے میک اپ آرٹسٹ سے اس تمام معاملے کے اسکرین شاٹس جو ہیں وہ اب لیے ہیں اور اس پہلو پر بھی کام جاری ہے. اور میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ حمیرہ کے بھائی کو بھی پراپر انویسٹیگیشن کا حصہ بنایا جا رہا ہے, اس میک اپ آرٹسٹ کو بھی بنایا جا رہا ہے. فائنل رپورٹ اور آخری موڑ کی اگر بات کریں, پولیس ذرائع کے مطابق فرانسک اور ڈی این اے رپورٹس آخری مراحل میں ہیں. پوسٹ مارٹم مکمل ہو چکا ہے, اب صرف حتمی کیمیکل رپورٹ کا انتظار ہے, جس کے بعد کیس یا تو قدرتی موت کی فائل میں بند ہو جائے گا یا پھر کھلے گا کہ یہ ایک اندھا قتل جو ہے وہ کیا گیا ہے. خاندان کی بے حسی دیکھیں, جس کا میں پہلے بھی تذکرہ کر چکی ہوں کہ یہ سب باتیں جو ہیں یہ چونکا دینے والی ہیں. میرا ذہن اس بات کو قبول کرنے کو ہی تیار نہیں کہ اس کیس میں ٹھیک ہے موت ہو جاتی ہے, سارا کچھ ہو جاتا ہے, لیکن جو مختلف ایویڈنسز ہاتھ لگ رہے ہیں, کبھی موبائل فون غائب ہونا, کبھی حمیرہ کے میک اپ آرٹسٹ کا بیان کچھ آنا, بھائی کے ساتھ جائیداد کا تنازع ہونا, فلیٹ سے پاؤڈر جو ہے وہ برآمد ہونا, یہ تمام چیزیں نارمل چیزیں نہیں ہیں. سب سے چونکا دینے والی بات یہ ہے کہ حمیرہ کی لاش جو تھی وہ اپارٹمنٹ میں کئی ماہ تک پڑی رہی. اس دوران 2 عیدیں آئیں, بقرہ عید بھی آئی اور چھوٹی عید بھی آئی, روزے آئے. روزوں میں نارملی سیلیبریشنز ہوتی ہیں, مبارکباد دیتے ہیں. اہل خانہ کو کچھ نہ کچھ تو معلوم ہونا چاہیے تھا. ایسی کیا اس سے گستاخی ہو گئی تھی کہ اہل خانہ نے اس کو دیکھنا بھی مناسب نہیں سمجھا. تو میرے خیال میں پولیس کا یہ پہلو کہ اس کے بھائی کو انوالو کیا جا رہا ہے یہ بہت اچھی چیز ہے, کیونکہ یا تو پھر یہ غفلت ہو سکتی ہے, اور اگر غفلت ہے تو بہت بڑی ہے, یا کچھ اور چھپایا جا رہا ہے. قتل تو شاید میرے خیال میں وہ کہتے ہیں نا خون بولتا ہے, تو قتل ایک دن جو ہے وہ ثابت ہو ہی جائے گا. مگر یہ سوال ہمیشہ زندہ رہے گا کہ حمیرہ کے ساتھ یہ سب کچھ کیوں ہوا, اور کس نے کیا کا تو جواب مل جائے گا, لیکن کیوں کیا, اور کیا کوئی بھی انسان یہ سب کچھ ڈیزرو کرتا ہے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. ایک اور امپورٹنٹ چیز جو میں مینشن کرنا بھول گئی, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس کیس میں ایک گرفتاری جو ہے وہ پولیس نے کی ہے اور اس کو بھی ابھی ہڈن رکھا جا رہا ہے. یہ بات جو ہے وہ ابھی ریویل نہیں کی جا رہی, مزید شواہد کا انتظار کیا جا رہا ہے. اینی ہاؤ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. مزید جیسے ہی اس کیس میں ڈیولپمنٹس آئیں گے آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.